क्या बाइबल की यहूदी ईदों का आज के मसीहों पर भी इतलाक होता है? अहद अतीक में अक्सर उन ईदों का जिक्र मिलता है जो बनी इसराइल मनाया करते थे। हम जानते हैं कि यहूदियों की रस्मी शरीयत अपनी कुर्बानियों के निज़ाम समेत यस्सु मसीह में पाए तकमील को पहुंच चुकी है। इसलिए हम मसीहियों के लिए अब उन यहूदी ईदों को मनाना लाजमी नहीं, लेकिन क्या उनमें से कोई ईद आज के मसीहियों के लिए अपने अंदर कोई मफहूम या पैगाम रखती है? क्या वो ईदें अहद जदीद की तालीमात या मसीही ज़िंदगी के हवाला से कोई अहमियत रखती हैं? मेरा नाम पास्टर शहजाद चार्ल्स है। किताबें पढ़ना मेरा शौक़ है। मैं मतालिया के शायकीन के लिए पास्टर शहजाद चार्ल्स बाइबल इंस्टीट्यूट के इस चैनल पर किताबें, कहानियाँ, तफसीरे, आर्टिकल्स वगैरह पढ़ता हूँ। मतालिया के सिलसिला में आज हमारा 5वां मतालिया है। किताब का उन्वान है खुदा और बाइबल के बारे में अक्सर पूछे जाने वाले 77 सवालात, आपके मुश्किल तरीन सवालात के जवाबात। मुसन्निफ जोश मैकडोवेल और शॉन मैकडोवेल, मुतरजम स्टीफन रजा। सवाल नंबर 63 यानी 63, क्या बाइबल की यहूदी ईदों का आज के मसीहों पर भी इतलाक होता है? अहद अतीक में अक्सर उन ईदों का जिक्र मिलता है जो बनी इसराइल मनाया करते थे। हम जानते हैं कि यहूदियों की रस्मी शरीयत अपनी कुर्बानियों के निज़ाम समेत यस्सु मसीह में पाए तकमील को पहुंच चुकी है। इसलिए हम मसीहियों के लिए अब उन यहूदी ईदों को मनाना लाजमी नहीं, लेकिन क्या उनमें से कोई ईद आज के मसीहियों के लिए अपने अंदर कोई मफहूम या पैगाम रखती है? क्या वो ईदें अहद जदीद की तालीमात या मसीही ज़िंदगी के हवाला से कोई अहमियत रखती हैं? जी हाँ, सब की सब तो नहीं, अलबत्ता उनमें से कुछ यहूदी ईदें आज हमारे लिए भी बहुत अहम और बामानी और बामकसद हैं। मिसाल के तौर पर बहुत से मसीहियों के नज़दीक 3 यहूदी ईदें आज भी अपने अंदर हमारे लिए एक वाज़िया पैगाम रखती हैं: ईद फसा, ईद पेंतिकोस्त और साइबानों की ईद। खरूज की किताब में खुदा ने बनी इसराइल के हर फर्द को ये हुक्म दिया था कि तू साल में 3 बार मेरे लिए ईद मनाना। खरूज 23 बाब 14 आयत। पहली, बेखमीरी रोटी या फसा की ईद। कई सदियों तक यहूदी खानदान बाहम मिलकर गुरूब आफ्ताब के वक्त इब्रानी तकवीम के पहले महीने की 14वीं तारीख को ये ईद मनाया करते थे। फसा की ईद। फसा पाशका की ज़ियाफ़त में एक अदद भुना हुआ बर्रा, कड़वे सलाद पत्ते और बेखमीरी रोटी शामिल हुआ करती थी। इस ज़ियाफ़त में ख़ानदान का सरबरा यानी बाप अपनी औलाद को एक कहानी सुनाया करता था कि खुदा ने किस तरह इसराइलियों को मिस्रियों की गुलामी से छुड़ाया। वो बताया करते थे कि किस तरह मौत का फरिश्ता मुल्क में उतरा ताकि हर ख़ानदान के पहलौठे बच्चे को हलाक करे, मगर खुदा ने अपने लोगों को पहले से बता दिया था कि अगर तुम मेरी हदायत के मुताबिक फसा मनाओगे तो तुम मलक अल मौत से बचे रहोगे। हर इसराइली खानदान ने एक एक बर्रा या नौजवान बकरा लिया, उसे ज़बह किया और उसका खून लेकर अपने अपने घर के दाखिली दरवाजे के सर पर और दोनों चौखटों पर लगा दिया। उन्हें शाम होते ही आग में भुने हुए उसी बर्रा का गोश्त कड़वे सागपात और बेखमीरी रोटी के साथ खाना था। उस रोज़ आधी रात के वक्त खुदा की तरफ से मौत का फरिश्ता उतरा और उसने मिस्रियों के सब पहलौठे मार डाले, मगर जिन घरों पर कुर्बानी का खून लगा हुआ था उनको फरिश्ता छोड़ता चला गया। खरूज 12 बाब। उस दिन से तमाम यहूदी खानदान मिस्रियों की गुलामी से रहाई की याद में ये ईद मनाते चले आ रहे हैं, क्योंकि मिस्रियों के पहलौठों की मौत वो आखिरी बला थी जिसके बाद फ़िरौन इसराइलियों को अपनी गुलामी से आज़ाद करने पर मजबूर हो गया। मगर मसीहियों के लिए वो वाक़या ज़्यादा अहमियत का हामिल है जो पहली फसा के 1400 साल बाद रोनुमा हुआ। यरूशलेम में यहूदी आदमियों पर मुश्तमिल एक गिरोह इस ख़ास ईद को मनाने के लिए एक ख़ास मकाम पर जमा हुई, मगर वहाँ कुछ अजीब हुआ। वो आदमी जो फसा की इस ज़ियाफ़त में मेरे मजलिस था, उसने बेखमीरी रोटी ली, उसे पूरे घर में मौजूद सब आदमियों को बारी बारी खाने को दी और साथ में एक इंतहाई गैर मामूली बात कही, लो खाओ, ये मेरा बदन है। मत्ती 26 बाब 26 आयत। फिर उसने मै का प्याला भी लिया और उसे भी फसा के दस्तूर के मुताबिक बारी बारी पीने के लिए सबको दिया
اور اس پر بھی ایک انتہائی حیرت انگیز بات کہی، تم سب اس میں سے پیو، کیونکہ یہ میرا وہ عہد کا خون ہے جو بتھیروں کے لیے گناہوں کی معافی کے واسطے بہایا جاتا ہے۔ متی 26 باب 27 اور 28 آیت۔ یہی یہودی آدمی عید فصح کی پوری ضیافت کا ایک نیا مفہوم پیش کر رہا تھا۔ اس کا دعویٰ تھا کہ یہ روٹی میں ہوں، اور پھر یہ بھی دعویٰ کیا کہ یہ میں میرا خون ہے۔ یہ بات سن کر وہاں موجود ہر شخص دنگ رہ گیا۔ اس آدمی نے اس سے قبل اپنے حواریوں کو بتا اور جتا دیا تھا کہ زندگی کی روٹی میں ہوں، یوحنا 6 باب 35 آیت۔ یہی وہ آدمی تھا جسے اپنی طرف آتے دیکھ کر یوحنا اصطباغی نے بلند آواز سے کہا، دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، یوحنا 1 باب 29 آیت۔ اس یادگار عید کے چند گھنٹوں کے بعد ہی اس آدمی کو، جس کا نام یسوع تھا، پکڑ کر لے جایا گیا، انتہائی بے رحمی سے مارا پیٹا گیا اور بڑی سفاکی کے ساتھ کیلوں سے صلیب پر جڑ دیا گیا تاکہ خون بہائے اور جان دے۔ خدا کے لوگوں کی پہلی مخلصی کی عید کے لگ بھگ 1400 سال بعد یہ یسوع ناصری جو خدا کا پہلوٹا تھا، خود فصح کے برہ کے طور پر قربان ہو گیا تاکہ نسل انسانی کو گناہ کی غلامی سے نجات دلائے۔ یہ مسیحیوں کے منانے کے لیے کیسی بابرکت عید ہے۔ عید فصح صرف یہودیوں کی عید نہیں، یہ ان سب لوگوں کی عید ہے جنہیں یسوع مسیح کی کفارہ بخش قربانی کے ذریعے گناہوں کی غلامی سے چھڑایا گیا ہے۔ کیونکہ تم جانتے ہو کہ تمہارا نکما چال چلن جو باپ دادا سے چلا آتا تھا، اس سے تمہاری مخلصی فانی چیزوں یعنی سونے چاندی کے ذریعے سے نہیں ہوئی، بلکہ ایک بے عیب اور بے داغ برے یعنی مسیح کے بیش قیمت خون سے۔ پہلا پطرس 1 باب 18 اور 19 آیت۔ اس لیے اب بیلوں اور بکروں کی قربانی کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہی، کیونکہ اب زمانوں کے آخر میں یسوع ایک بار ظاہر ہوا تاکہ اپنے آپ کو قربان کرنے سے گناہ کو مٹا دے۔ عبرانیوں 9 باب 26 آیت۔ عید فصح وہ عید ہے جسے تمام مسیحی لوگ بھی مسیح کے وسیلہ سے خدا کے نجات بخش منصوبے کی تکمیل کے جشن کے طور پر منا سکتے ہیں۔ عید پینتیکوست۔ عید فصح کے آغاز سے 50ویں دن یہودی خاندانوں کو حکم دیا گیا تھا کہ وہ اپنے کھیتوں کی پیداوار کا پہلا پھل خدا کے حضور نظر کریں۔ انہیں کہا گیا تھا کہ تم سبت کے دوسرے دن سے جس دن ہلانے کی قربانی کے لیے پولا لاؤ گے گننا شروع کرنا، جب تک 7 سبت پورے نہ ہو جائے، اور 7ویں سبت کے دوسرے دن تک 50 دن گن لینا، تب تم خداوند کے لیے نظر کی نئی قربانی گزارنا۔ احبار 23 باب 15 اور 16 آیت۔ اس عید کو عبرانی میں شواوت کی عید بھی کہا جاتا ہے، مگر کئی صدیوں تک فصل کی کٹائی کی عید کے ساتھ ساتھ یہودی خاندان کوہ سینا پر خدا نے موسیٰ کو جو اپنے ہاتھ سے لکھا ہوا کلام دیا، اس کی عید بھی منایا کرتے تھے۔ چنانچہ پہلے پھلوں کی عید کے ساتھ ساتھ یہودی گھرانے باہم جمع ہو کر خدا کی حمد کیا کرتے تھے کہ جس نے اس روز موسیٰ پر ظاہر ہو کر اپنے وہ احکامات دیے جو پتھر کی ان لوہوں پر کندہ تھے جو خدا کے ہاتھ کی لکھی ہوئی تھی۔ خروج 31 باب 18 آیت۔ اب جلدی سے پہلی صدی عیسوی پر آتے ہیں۔ تصور کیجئے کہ یسوع مردوں میں سے جی اٹھا اور اس کے شاگردوں کے دل یہ خبر سن کر خوشی اور شادمانی کے باعث جوش سے بھر گئے، اور یہودی مخلصی ایک حقیقت کا روپ دھار چکی تھی۔ ان کا مسیح لوٹ آیا تھا اور انہوں نے پوچھا، اے خداوند، کیا تو اسی وقت اسرائیل کو بادشاہی پھر عطا کرے گا؟ اعمال 1 باب 6 آیت۔ یہ شواوت یونانی میں پینتیکوست کی عید سے فقط 10 دن پہلے کا واقعہ ہے، اور یہ کیسا برمحل وقت تھا جس میں خدا کے بیٹے نے اپنے آپ کو آسمان کی بادشاہی کے قادر مطلق خدا کے طور پر ظاہر کیا۔ پینتیکوست کی عید کوہ سینا پر خدا کے الہام کی یاد میں منائی جاتی تھی، مگر اب کی بار یروشلم میں خدا کے بیٹے کا الہام ان پر ایک نئی بادشاہی کی عید کے طور پر ظاہر ہوا۔ مگر شاگردوں کی حیرت کی اس وقت انتہا نہ رہی جب یسوع ان کے دیکھتے دیکھتے آسمان پر اٹھا لیا گیا، مگر جانے سے پہلے وہ اپنے شاگردوں سے یہ کہہ رہا تھا کہ شہر میں واپس جانا اور باپ کے وعدے کی تکمیل کا انتظار کرنا۔ دیکھیں لوکا 24 باب 49 آیت۔ شاید وہ نہایت گھبرائے اور الجھے ہوئے ذہنوں کے ساتھ یسوع کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے لوٹ آئے، اور 10 روز بعد
यस्सु के 120 शागिर्दों की जमायत शवाउत पेंतिकोस की ईद मनाने की गर्ज से बालाखाना पर जमा हुई। यहूदी दस्तूर के मुताबिक ये दिन पाक सहीफों की तलावत और दुआ और शुक्रगुजारी के साथ कोहे सीना पर हासिल होने वाले मुकाशफे की यादगारी में गुजारे जाते थे, मगर पेंतिकोस पर कुछ गैर मामूली वाक़िअ क्या हुआ। जब शागिर्द एक जगह जमा थे तो रूहुल कुद्स जोर की आंधी की सूरत में नाजिल हुआ और आग के शोला की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी। कमाल 2:3 आयत। ये ईद अपने कलाम के जरिया खुदा के ज़हूर से अपने रूहुल कुद्स की सूरत में खुदा के ज़हूर में तब्दील हो गई और पहली फसल का नजराना पेश करने की बजाय शागिर्द खुद पहली फसल यानी पहली कलीसिया बन गए। पेंतिकोस महज एक यहूदी त्यौहार नहीं है, ये हर मसीही पर रूहुल कुद्स की सूरत में खुदा की बख्शिश के जारी होने का जश्न है। क्या हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें अपने कलाम और अपना रूह दिया है, जो हमारे अंदर दाखिल होकर हमें उसके फर्जंद बना देता है। क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं मिली जिससे फिर डर पैदा हो, बल्कि लेपालक होने की रूह मिली जिससे हम अब्बा यानी ए बाप कहकर पुकारते हैं। रूह खुद हमारी रूह के साथ मिलकर गवाही देता है कि हम खुदा के फर्जंद हैं, और अगर फर्जंद हैं तो वारिस भी हैं, यानी खुदा के वारिस और मसीह के हम मिरास, बशर्त ये कि हम उसके साथ दुख उठाएं ताकि उसके साथ जलाल भी पाएं। रोमियो 8:15 से 17 आयत। साहिबानों की ईद। इन 3 ईदों में से आखिरी ईद साहिबानों की ईद है। सकात या फल बटोरने की ईद है। खुदा ने बनी इसराइल को हुक्म दिया कि वो हर साल खैमे बनाकर 7 दिनों के लिए उनमें रहें, ताकि तुम्हारी नस्ल को मालूम हो कि जब मैं बनी इसराइल को मुल्क मिस्र में से निकाल कर ला रहा था तो मैंने उनको साहिबानों में टिकाया था। मैं खुदाउन तुम्हारा खुदा हूँ। अहबार 23:43 आयत। सदियों से हर साल मौसम ख़ज़ा में यहूदी घराने सकात, इब्रानी लफ्ज़ का मतलब खैमा या झोंपड़ा की, ये ईद मनाते रहे हैं। उन्हें हुक्म था कि 7 दिन अपने खैमों के अंदर रहकर खुदावंद अपने खुदा के आगे खुशी मनाना। अहबार 23:40 है। आखिरी ईद के तौर पर यह फसल की कटाई के मौसम और ईदों की सिलसिला की तकमील का निशान भी समझी जाती थी। इसलिए ये ईद खुदा के तख्लीकी और मखलसी बख्श काम के पाए तकमील तक पहुँचने, नेज़ खुदा के आराम की ईद का खुसूसी वक्त भी समझा जाता था। ये वक्त खुदा के तमाम बड़े और अजीब कामों को याद करने और उन पर गौर व गौस करने, नेज़ उसे जलाल देने के लिए मखसूस था। तो भी इस ईद की कुलीदी अहमियत इस अमर से आया होती है कि ये ईद इसराइल के लिए खुदा के आइंदा जलाल के जश्न की रहसल के तौर पर मनाई जाती है। खुदा ने ज़करिया नबी को आने वाले मसीह, इसराइल की बहाली और सब चीज़ों की तजदीद की एक रोया दिखाई थी। इस नबी ने पेशबीनी करके उस ज़माने को देख लिया था जब खुदाउन सारी दुनिया का बादशाह होगा। उस रोज़ एक ही खुदाउन होगा और उसका नाम वाहिद होगा। ज़करिया 14:19 आयत। पौलुस रसूल ने भी इंसानी तारीख़ के एक ऐसे दौर की तरफ पेशगी इशारा किया था कि जब यस्सु मसीह के नाम में हर एक घुटना झुकेगा, ख्वाह आसमानियों का हो, ख्वाह ज़मीनियों का, ख्वाह उनका जो ज़मीन के नीचे हैं, और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक ज़ुबान इकरार करेगी कि यस्सु मसीह खुदावंद है। फिलिपियों 2:10 और 11 आयत। बहाली के इसी तनाज़र में ज़करिया नबी बयान करता है कि यरूशलेम से लड़ने वाली कौमों में से जो बच रहेंगी साल ब साल बादशाह रब्बुल फ़ाज को सजदा करने और ईद ख़याम यानी सकात मनाने के लिए आएंगी। ज़करिया 14:16 आयत। खुदा ने अपने लोगों को बता दिया था कि सब तेरी इस ईद में खुशी मनाएं। इसलिए खुदा तेरा खुदा तेरे सारे माल में और सब कामों में जिनको तू हाथ लगाए तुझको बरकत बख्शेगा, सो तू पूरी पूरी खुशी करना। इस्तिस्ना 16:14 से 15 आयत। मगर जिस ईद की तरफ ज़करिया इशारा कर रहा है वो बिलाशुबा एक ऐसी हतमी खुशी का मौका होगा जब सब चीज़ें खुदा के इब्तिदाई मंसूबे के मुताबिक बहाल हो जाएंगी। यानी जब ये कहा जाएगा कि खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान और इनके साथ सकूनत करेगा, और वो इनके साथ सकूनत करेगा। मुकाशफा 21:2 आयत। खुदा ने इसराइल से एक वादा कर रखा है कि इन्हें एक मुस्तकिल घर मिलेगा
اور وہ اپنے مسیح کے ساتھ ابدالآباد حکومت کریں گے، مگر یہ محض ایک یہودی عید سے کہیں بڑھ کر ہے۔ خدا کا ہر وہ فرد جس نے یسوع کو نجات دہندہ اور مستقبل کے مسیح کے طور پر قبول کر لیا ہے، وہ اس کی آمد ثانی کے وعدے کی خوشی میں شریک ہو سکتا ہے، جب سب چھڑائے ہوئے لوگ یہ کہیں گے، دیکھ خدا کا خیمہ آدمیوں کے درمیان ہے اور ان کے ساتھ سکونت کرے گا، اور وہ ان کے لوگ ہوں گے، اور خدا آپ ان کے ساتھ رہے گا اور ان کا خدا ہوگا، اور وہ ان کی آنکھوں کے سب آنسو پونچھ دے گا، اور اس کے بعد نہ موت رہے گی، نہ ماتم رہے گا، نہ آہ و نالہ، نہ درد۔ مکاشفہ 21 باب 3 اور 4 آیت۔ یہ مسیحیوں کے لیے ایک منفرد عید ہے، کیونکہ یہ جشن ان تینوں عیدوں میں سے واحد ہے جس میں خدا ظاہر نہیں ہوا تھا، کم از کم ابھی تک تو نہیں۔ خدا کا بیٹا حقیقی وجود لے کر انسانی روپ میں مجسم ہوا تاکہ فسح کی عید منائے اور حقیقی معنوں میں فسح کا برہ بنے۔ پینتیکوست کی عید منانے کے لیے خدا کا روح خود دنیا میں آیا تاکہ حقیقی اعتبار سے ہمارے اندر سکونت کر سکے، مگر خدا خود ابھی تک حقیقی طور پر ظاہر نہیں ہوا تاکہ سکات کی عید ہمارے ساتھ مل کر منائے۔ بے شک وہ اپنی آمد ثانی میں ایسا کرے گا، اور یہی وہ وقت ہوگا جس کے بارے میں یسوع نے اپنی فسح کے موقع پر لگ بھگ 2000 سال قبل ہی اشارہ کر کے بتا دیا تھا کہ میں تم سے کہتا ہوں کہ انگور کا یہ شیرہ پھر کبھی نہ پیوں گا اس دن تک کہ تمہارے ساتھ اپنے باپ کی بادشاہی میں نیا نہ پیوں۔ متی 26 باب 29 آیت۔ سکات یعنی سائبانوں کی عید یقینی طور پر مسیحیوں کی ایک بڑی خوشی کا موقع ہے، جس میں وہ اپنے مسیح کی متوقع آمد ثانی کا جشن منا سکتے ہیں۔ یہ تینوں عیدیں 3 بڑے اور عمدہ مواقع ہیں جن میں آپ اپنی کلیسیا اپنے خاندان کے ساتھ مل کر مسیحی ایمان کے بنیادی عقائد کی تعلیم کو فروغ دے سکتے ہیں، کیونکہ فی زمانہ لوگوں میں ان تینوں یہودی عیدوں کے حوالے سے کافی دلچسپی دیکھنے میں آئی ہے۔ اس لیے ہم نے ان عیدوں کو مسیحی گھرانوں اور کلیسیاؤں میں یہودیوں اور مسیحیوں کی مشترکہ ضیافت کے طور پر اثر نو مقرر کر دیا ہے۔ عید فسح ہماری مخلصی کی عید ہے، عید پینتیکوست ہماری الہام کی عید ہے، اور سائبانوں کی عید ہماری بحالی کی عید ہے۔ آپ ان عیدوں کے بارے میں مزید تفصیلات ہماری کتاب دا انشیکیبل ٹروتھ میں دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو صرف یہ کرنا ہے کہ ہماری ویب سائٹ josh.organize پر جائیں اور انہیں بلا معاوضہ ڈاؤن لوڈ کریں۔ ان عیدوں کے بارے میں پیش کردہ معلومات اور تفصیلات کو جاننے کے بعد اپنے خاندان میں ان کی مناسبت سے باقاعدہ ضیافتوں کا اہتمام کریں، اور جو کام اس نے کیے ہیں ان کی شکرگزاری کرتے ہوئے اور آئندہ وقتوں میں اس کے جلالی کاموں کی امید کے ساتھ پوری خوشی منائیں۔ شالوم۔ چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں۔ خدا آپ کو برکت دے۔